मुत्तकी कौन है? वो जो गुनाह नहीं करता? नहीं, मुत्तकी तो वो है जो गुनाह करता है फौरन माफी मांग लेता है, ये मुत्तकी है। गुनाह किया, माफी मांग लो, अल्लाह मुझे माफ कर दे, माफ हो गया। फिर गुनाह हुआ, या अल्लाह मुझे माफ कर दे, फिर माफ हो गया, या अल्लाह माफ कर दे। करते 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 अल्लाह रब्बुल इज्जत एक वक्त आता है, अल्लाह फरमाते हैं मेरे बंदे चल देखते हैं कि तू माफी मांग के थकता है या हम माफ करके थकते हैं। तू माफी मांग मांग के थक जाएगा, हम माफ करके नहीं थकेंगे। ये तो हम अल्लाह को पहचानते नहीं। आप देखो, ये स्कूल में तो सभी गए हैं, 8 बजे का टाइम, भाई 8 बजे स्कूल में जाना है। 8 बजे नहीं पहुंचोगे तो क्या हो जाएगा? गेट बंद हो जाएंगे। उसके बाद घुसने देंगे अंदर? नहीं घुसने देंगे। चलो भाई बाहर निकलो, उधर से घर जाओ। अब इधर मुअज्जिन अजान देता है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। इस रब से बड़ा कोई नहीं है, यही सबसे बड़ा है। अजान होगी, अजान के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म आना चाहिए था, चलो भाई बंद करो, मस्जिद को बंद करो, अब कोई मस्जिद में नहीं दाखिल होगा। तो मुअज्जिन से कहा रुक जाओ रुक जाओ, अभी तो मेरे बंदों ने अजान सुनी है, उन्हें 15-20 मिनट तो दो, अभी मेरे बंदे कामों में लगे, अभी आएंगे, मेरे बंदे अभी आएंगे। मस्जिदों के दरवाजे खोल दो, क्योंकि मस्जिद मेरी रहमत की जगह है, मेरा घर है, अभी मेरे बंदे आएंगे। कोई बात नहीं अगर थोड़ी देर हो गई तो, अभी तो ये आएंगे। 15-20 मिनट के बाद नमाज खड़ी हुई, अल्लाहु अकबर कद क़ामतिस सलाह कद क़ामतिस सलाह। नमाज खड़ी होने लगी है, नमाज खड़ी होने लगी है। अब तो कह देना चाहिए था अल्लाह को, मुअज्जिन को, चलो जाओ अब जाकर गेट पर ताले लगा दो, होना चाहिए था। भाई समझ में आने वाली बात है ना, 8 बजे स्कूल बंद हो गया, अब नहीं आ सकता कोई अंदर, तो अल्लाह को भी तो, अल्लाह तो स्कूल से बड़ा ही है। लेकिन नहीं, ताले नहीं लगाना, कोई बात नहीं, तुम्हारी नमाज खड़ी होगी, पीछे से मेरे बंदे आ रहे हैं, खोल कर रखो। इतने में जनाब भाई पहुंचे, अल्लाहु अकबर, मौलाना ने पढ़ना शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। भाई पहुंच गए, या अल्लाह मैं क्या करूं? चुप करके खड़ा हो जाए इसके पीछे, या अल्लाह मेरी तकबीर उला मिल जाएगी, मिल गई। रुकू के अंदर जाने लगे, रुकू में चले गए, पीछे से दूसरे भाई दौड़े हुए आए, या अल्लाह मैं क्या करूं? चुप करके खड़ा हो जा, या अल्लाह मेरी नमाज, चुप कर जा, खड़ा हो जा, नमाज मिल गई। 2 रकात गुजरी, तीसरे भाई आए, या अल्लाह क्या करूं? चुप करके खड़ा हो जा, तेरी भी नमाज हो गई। तीसरी चौथी रकत के अंदर लोग बैठे हुए हैं, मैं दौड़ा दौड़ा पहुंचा, या अल्लाह मैं क्या करूं? चुप करके खड़ा हो जा, बैठ जा, अत्तहियात पढ़ ले, और सलाम फेरने के बाद जितनी जितनी तुम्हारी रकातें रह गई हैं खड़ी होकर पूरी कर लो, मैं नमाज कबूल कर लूं। इतने में ये एक भाई भागे हुए आए, जब सलाम फेरा, या अल्लाह मेरी नमाज रह गई। तो मेरे नबी का इरशाद है, कोई नमाज के इरादे से मस्जिद आए और उसकी जमात छूट जाए, अल्लाह उसको पूरी पूरी जमात का अजर देता है। ऐसा अल्लाह है मेरा आपका। शैतान को 2 दफा अपने आप को धोखा देने मत दो। पहली दफा उसने धोखा दिया गुनाह कराकर, अब वो दूसरा धोखा देगा, तौबा करने का क्या फायदा है, तेरी तौबा कबूल थोड़ी होनी है। उसको बोलो, ए बदबख्त, जब तुझको अल्लाह ने निकाला था जन्नत से, तूने 10 दुआएं मांगी, अल्लाह ने सारी पूरी की, तो मैं तो उसका फर्मा बरदार हूं, मैं तो कलमा गो हूं, अगर मैं मान पड़ूंगा तो मेरी नहीं मानेगा। मेरे अजीज दोस्तों, जब आप अपने गुनाह की तौबा करते हैं तो आपको पता है क्या होता है। जब हम तौबा करते हैं,
اللہ اس گناہ کو معاف کر کے نیکی میں بدل کے آخرت کا توشہ بنا دیتا ہے، اور آپ ایسے ہو جاتے ہیں جیسے آپ نے اس گناہ کو کیا ہی نہیں۔ یہ تو ہماری بدقسمتی ہے، ہم اپنے آپ کو اللہ سے دور کیا ہے۔ یہ وجہ ہے میرے دوستو، جب ہم دعا کرتے ہیں تو دعا نہیں قبول ہوتی، کہ ہماری طبیعتوں سے اللہ سے دوستی لگانا ختم ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں زوردار قسم کا قحط پڑا، آپ نے سب کو جمع کیا، جمع کر کے آپ میدان میں لے گئے، وہاں آپ نے جا کے جب دعا شروع کی تو لو اور تیز ہو گئی۔ آپ نے کہا یا اللہ میں تو دعا کر رہا ہوں، یہ کیا معاملہ ہے؟ کہا اس مجمع میں ایک آدمی ایسا ہے کہ پچھلے 40 سال سے اس کی ایک نیکی بھی میرے پاس نہیں آئی، اس کے گناہوں کی نحوست ایسی ہے کہ آپ کی دعا بھی قبول نہیں ہو سکتی۔ تو آپ مجمع کی طرف مڑے اور مجمع سے کہا بھائی وہ کون ہے، باہر نکل جائے۔ اب وہ جو گناہگار تھا وہ تو نظریں نیچے کی کھڑا ہوا تھا، اس نے دائیں دیکھا یہاں سے شاید کوئی نکلے، بائیں دیکھا یہاں سے کوئی نکلے۔ جب تھوڑی دیر ہوئی تو اپنی عزت بچانے کے لیے اس نے کہا یا اللہ اتنے سال میں نے تیری نافرمانی کی، تو نے کسی کو پتہ نہیں چلنے دیا، اب اتنی دیر ہو گئی ہے، تو ایسا نہ ہو کہ تو اپنے نبی کو بتا دے کہ وہ کون ہے، تو میں کتنا ذلیل ہوں گا۔ یا اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، تو مجھے معاف کر دے۔ ابھی وہ نیچے اللہ سے مناجات کر رہا ہے، اس کو پتہ نہیں، اپنی عزت بچانے کے لیے وہ مناجات کر رہا ہے۔ اوپر کالے بادل آنا شروع ہوگا، اور اسی دوران موسیٰ علیہ السلام انتظار کر رہے ہیں تو دھڑا دھڑ اوپر سے بارش شروع ہو گئی۔ کہا یا اللہ یہ کیا ماجرا ہوا؟ کہ میرے نبی میرے بندے نے مجھ سے سنا کر لی، میں نے اس کو معاف کر دیا۔ یا اللہ یہ کون ہے؟ کہا موسیٰ جب نافرمان تھا 40 سال کا، میں نے کسی کو پتہ نہیں چلنے دیا، اب تو وہ میرا ولی بن چکا ہے، میں کیسے بتا دوں وہ کون ہے؟ میرے دوستو آج امت اللہ سے دور ہوئی بیٹھی ہے، کیونکہ اللہ سے دور ہوئی بھی ہے، اپنی ہر مشکل کا حل اس کو اللہ کے غیر میں نظر آتا ہے۔ میں یہ بات ہاتھ جوڑ کے آپ نوجوانوں کے سامنے عرض کرنے آیا ہوں کہ آج کیونکہ ہم اللہ سے دور ہو گئے ہیں اپنے گناہوں کی وجہ سے، تو اللہ رب العزت سے جو حسن ظن ہے وہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ اب جب کوئی ضرورت آتی ہے تو خیال اللہ کی طرف جاتا نہیں کہ میں تو اس کی کرتا ہوں نافرمانی، ارے نہیں، میرے گناہوں کی کیا حیثیت ہے اس کی رحمت کے سمندر کے آگے؟ یہ راوی کے دریا میں اپنی ہم اگر 100 قمیضیں لے جائیں اور صاف کر لیں تو راوی کتنا گندا ہو جائے گا؟ ارے 1000 قمیضیں لے جاؤ، 1,00,000 قمیضیں لے جاؤ، 1 کروڑ قمیضیں لے جاؤ، جاؤ جا کے راوی کے اندر دھو، راوی نے کیا گندا ہونا ہے؟ تو یہ تو دنیا کا ایک بہتا ایک عام دریا ہے، اللہ کی رحمت کا جوش مارتا دریا، اس کے سامنے ہمارے گناہوں کی کیا قیمت ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ بس آدمی بے غیرت نہ بنے، بے باک نہ ہو جائے، وہ تو غفور الرحیم ہے جو کرنا ہے کروں، یہ نہ ہو، اندر طبیعت میں اس بات کی ندامت ہو تو یاد رکھو کہ اللہ کے ہاں طاعت کی استکبار سے معصیت کی استغفار زیادہ قیمتی ہے۔